बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम KPK में एक जगह है डूंगा गली, यहाँ पर बैठे हैं और अल्लामा मुफ्ती ग़ुलाम मुस्तफ़ा ज़िया साहब की वसातत से एक वजीफ़ा इनकी फरमाइश पर मैं बयान करने लगा हूँ। ये वजीफ़ा बड़े कमाल का है। ज़िंदगी में मैंने जिसको भी बताया है अल्लाह ने उसको कमालात से नवाजा है। आप भी अगर इस वजीफ़े को कर लें, किसी भी मकसद में कामयाबी के लिए, किसी भी मामले में, किसी भी मसले के हल के लिए, किसी भी परेशानी के तोड़ के लिए आप ये अमल कर लें। स्क्रीन पर आप इसको देख सकते हैं। और अगर आप मज़ीद कोई वज़ाइफ लेना चाहें तो इस नंबर को नोट कर लीजिए। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0309907257। तो मैं आपको वो वजीफ़ा बताता हूँ। 1200 मरतबा रोज़ाना आपने या बदी अल अजाइब बिल खैर या बदी, या बदी अल अजाइब बिल खैर या बदी 1200 मरतबा 12 रोज़ तक रोज़ाना करें और अव्वल आखिर 12 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें और पढ़ के देखें, करिश्मा होगा, करामत होगी। ये करामत वाला वजीफ़ा है, बहुत बड़ी करामत वाला वजीफ़ा है। जो बंदा कहता है ना मेरे मसले हल नहीं होते, मेरी टेंशनें ख़त्म नहीं होती, मुझे दुनिया मुंह नहीं लगाती, खुदा की कसम आप इस अमल को करके देखें, दुनिया आपके पीछे पीछे होगी। 12 दिन तक 1200 मरतबा रोज़ाना या बदी अल अजाइब बिल खैर या बदी। मकान और ज़मान की कोई कैद नहीं है इसमें, जहाँ मर्जी बैठकर जिस वक्त मर्जी आप इस अमल को कर सकते हैं। मुकम्मल इजाज़त है। अल्लाह आपका हामी नासिर। रहमानिर्रहीम। अगर कोई दुश्मन आपका पीछा नहीं छोड़ रहा, आपको नुकसान पहुंचाने के डर पे है, हर वक्त आपकी टो में लगा रहता है, आपको तकलीफ़ पहुंचाना चाहता है, आपको अजियत देना चाहता है, आल औलाद के मामले में, कारोबार के मामले में, रिस्क रोज़ी के मामले में, इज़्ज़त और वक़ार को ख़राब करना चाहता है, तो आप ऐसे दुश्मन के लिए रोज़ाना एक तस्बीह सुबह और एक तस्बीह असर की नमाज के बाद, फजर और असर के बाद एक एक तस्बीह आपने इस ताकतवर दुआ की आपने करनी है जो मैं आपको बताने लगा हूँ। फिर आप देखेंगे दुश्मन की छुट्टी हो जाएगी, दुश्मन अपनी मौत आप मरेगा, दुश्मन नाक रगड़ेगा ज़मीन के ऊपर, दुश्मन की नाकामी और नामुरादी उसका मुकद्दर हो जाएगी। आप ये वजीफ़ा करके देखें। मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद फरमाया हुआ ये मसनून अमल है। एक तस्बीह आपने पढ़नी है फजर की नमाज के बाद, अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। एक तस्बीह सुबह, एक तस्बीह असर की नमाज के बाद। आपने दुश्मन का तसव्वुर रखना है। इंशाअल्लाह ताला आप सर की आंखों से देखेंगे कि आपका दुश्मन ज़ाहिरी है, बातनी है, वो नाकाम और नामुराद हो जाएगा। मज़ीद आप वज़ाइफ लेना चाहें तो हमारा नंबर नोट कर लीजिए। व्हाट्सअप नंबर 0309907827। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप चाहते हैं कि सारी मखलूक में आपकी इज़्ज़त हो, अगर आप चाहते हैं रिश्तेदारों में इज़्ज़त हो, बरादरी में इज़्ज़त हो, दोस्तों यारों में इज़्ज़त हो, तो इज़्ज़त कमाने के लिए अल्लाह के यहाँ मकबूलियत बड़ी ज़रूरत है। लेकिन उसके लिए बेहतरीन अल्लाह ताला के नामों का मैं एक ज़िक्र बताने लगा हूँ, जिसकी बरकत से आप मखलूक़ात की नज़र में बाइज़्ज़त हो जाएंगे, बावक़ार हो जाएंगे, लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे और आप मखलूक की नज़रों में बेपनाह मकबूलियत पा लेंगे। जिधर जाएंगे कामयाबियाँ मिलेंगी। रोज़ाना रात को इशा की नमाज के बाद 2 अल्लाह ताला के मुबारक नाम आपने 1000 मरतबा पढ़ने हैं। अल्लाहुस्समद या अज़ीज़ु, अल्लाहुस्समद या अज़ीज़ु, अल्लाहुस्समद या अज़ीज़ु 1000 मरतबा पढ़ने का मामूल बना लें। इंशाअल्लाह ताला हर इंसान, हर मखलूक आपकी इज़्ज़त करेगी। सारी मखलूक की नज़र में आप मकबूल हो जाएंगे, बाइज़्ज़त हो जाएंगे, बावक़ार हो जाएंगे और जिससे काम होगा इंशाअल्लाह ताला वो इंसान आपके साथ खंदा पेशानी से और बड़े अहसन तरीके से पेश आएगा। अस्सलाम वालेकुम पीर साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। पीर साहब आज तो माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत सफ़र कर रहे हैं आप गाड़ी में माशाल्लाह। तो ये खूबसूरत सफ़र में मैं आपसे ये इल्तमास करूँगा कि आज इस सफ़र में भी कोई कीमती हीरा हमें अता फरमा दें। पहले मैं बाहर का ज़रा थोड़ा सा माहौल ले लूँ और फिर ये दरख्वास्त पेश करता हूँ पीर साहब कि आप
ذرا ہمیں آج ایک اور خوبصورت قیمتی تحفے سے نواز دیں. پہلے تو ایک شعر سناؤں گا. کتنا حسین سفر ہے تم ہم سفر ہو آج. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء پھر اللہ اس قیمتی سفر میں قیمتی بات یہ بتاؤں گا ماشاء اللہ. کہ جو بندہ ناکامیوں کا منہ دیکھتا ہے نا اور اس کو کوئی غیب سے مدد نہیں ملتی, جی جی نہ ظاہر سے نہ باطن سے نہ غیب سے, وہ بندہ قرآن مجید فرقان حمید کی اس آیت مبارکہ کی ایک تصویر صبح و شام کر لے. ماشاء اللہ انشاءاللہ غیب سے مدد ہوتی ہوئی آپ سر کی آنکھوں سے دیکھیں گے. ماشاء اللہ. آیت مبارکہ بتاؤں کون سی ہے؟ جی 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 حضور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ ماشاء اللہ. ان اللہ بصیر بالعباد. اس آیت مبارکہ کی صبح و شام ایک ایک تسبیح پڑھنے کا معمول بنا لیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ سے غیبی مدد آپ کے لیے نازل ہوگی, غیبی مدد اترے گی اور آپ سر کی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ کریں گے انشاءاللہ تعالی. اس کی اجازت سب کو ہے. مزید آپ کوئی بات پوچھنا چاہیں, روحانی علاج کروانا چاہیں تو ہمارا نمبر یہ ہے 0309907825. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ پیر صاحب, آپ کے ساتھ علامہ غلام مصطفیٰ ضیاء صاحب بھی موجود ہیں اور میں یہ التماس کروں گا کہ کوئی نہ کوئی آج خوبصورت وظیفہ ہمیں ارشاد فرمائے. جی بہت زیادہ تنگ دستی کا دور ہے, جی لوگ پریشان ہیں اور بالخصوص وہ لوگ جن کو ہم نے دیکھا فٹ پاتھوں پہ سو رہے ہیں, چھت نہیں ہے ان کے لیے, روٹی پوری کرنی مشکل ہے, گھر کہاں سے بنائیں. ایسے لوگوں کے لیے بہت شاندار میں وظیفہ بتا رہا ہوں. یہ عمل قرآنی ہے. 10 مرتبہ جو شخص سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے روزانہ, ماشاء اللہ. صرف 10 مرتبہ, فرمان مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں یہ میں بتا رہا ہوں, یہ کوئی نتھو پھتو خیرہ نہیں ہے. یہ عمل بہت تگڑا عمل ہے, سب سے تگڑا عمل ہے. 10 مرتبہ سورۃ اخلاص جو کوئی مومن مسلمان ایمان اخلاص اور یقین کے ساتھ پڑھتا ہے, اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں محل عطا سبحان فرما اللہ دیتا ہے. سبحان اللہ. اور جو پروردگار جنت میں محل عطا فرمانے پر قادر ہے وہ دنیا میں بھی اس کو گھر عطا فرمانے پر قادر ہے. ماشاءاللہ. میرا یہ تجربہ ہے اور یقین ہے. بہت سارے لوگوں کو بے گھروں کو گھر ملے ہیں, بے زروں کو زر ملا ہے. آپ 10 مرتبہ سورۃ اخلاص ہر نماز کے بعد پڑھنے کا معمول بنا لیں. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی خوبصورت گھر عطا فرمائے گا اور آخرت میں جنت الفردوس کے اندر بھی اللہ خوبصورت گھر عطا فرمائے گا. ربیع الاول کی 12 نہ ہوتی اگر کوئی شے بھی جہاں میں نہ آتی نظر, تجھ سے کونین کو عظمتیں مل گئی, شان و شوکت کے دن تیری کیا بات. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام جناب طالب گوری صاحب, آج کا ماحول بتائیں کیسا لگا آپ کو؟ آج ماشاءاللہ علامہ منیر قصوری صاحب اور میرے محترم قبلہ پیر صاحب اور علامہ مفتی غلام مصطفیٰ ضیاء صاحب, میرے محترم میاں صاحب, آج ہمارا یہ سفر ماشاءاللہ بہت ہی اچھا, اور ہم اس ٹرین میں سفر کر رہے ہیں لیکن بہت ہی آج جو سفر لیکن بہت ہی بہت اچھا سفر ہمارا ہوا ہے. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے, لمبی عمر عطا فرمائے, تندرستی عطا فرمائے. یہ منظر دیکھو سوری صاحب, بہت جی ابھی میں گوش گزار ہوں جناب محترم عزت مآب طالب حسین گوری صاحب عرف قاری مقبول احمد صاحب, یہ بھی اپنے کچھ خیالات کا اظہار فرمائیں گے. گاڑی کے اندر ٹرین چل رہی ہے جی, یہ خوبصورت ماحول, خوبصورت منظر, خوبصورت بلکہ مناظر, اس میں ہم گوری صاحب سے انٹرویو کرتے ہیں اور وہ کچھ بتائیں گے. جی نام علامہ منیر قصوری صاحب بہت آپ کے رائٹ صاحب جو گرین کلر کی بلڈنگ نظر آ رہی ہے گورنمنٹ ہاؤس ہے, بہت اچھا سفر ہے. آج ہمارا آج یہ ہمارا آخری دن ہے. ماشاءاللہ انشاءاللہ آج ہم رات کو واپس روانہ ہوں گے. موسم خراب ہونے کی وجہ سے آپ کو بھی بند کا منع ہے, ڈیو بند کا منع ہے, ڈیو اور بند کا منع. آپ نے آج کے بعد اپنے آپ کو یہ نہیں کہنا کہ میں ڈیو بند ہوں, آپ نے کہنا میں آل رسول. اس سے بڑی اور نسبت کیا ہے؟ بے شک اس سے بڑی اور نسبت کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے
आले सुन्नत आप क्यों नहीं कहते? नहीं कह देते ठीक आले सुन्नत वल जमात। अहले सुन्नत व जमात है। सही तो ये है ना कि हम आले सुन्नत है। ये देवश जो है ना, ये सब आपके कदमों की खैरात हैं। अपने आप को समझे। बिल्कुल। एक शेर गया, शेर, उसने हमारी धाड़ बकरियों का रेवड़ बाग खड़ा हो, उसने गौर से